हजरत आसिया मिस्र के बादशाह की बेटी होने के बावजूद फिरौन की बीवी कैसे बनी? फिरौन से शादी के बाद वो किस बीमारी में मुब्तला हो गईं कि दरिया में बहने वाले बच्चे का लुआब लगते ही जिस्म की बीमारी ठीक हो गई। अल्लाह तबारक ताला की मसलहत और हिकमत से हजरत बीबी आसिया को फिरौन के नापाक जिस्म से महफूज रखने के लिए हमेशा हमेशा के लिए फिरौन को नामर्दगी की बीमारी में मुब्तला कर दिया। मजीद और भी बहुत कुछ जानने के लिए आगे बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। इंटरेस्टेड वर्ल्ड के तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात को खुश आमदीद। दोस्तों, तारीख़ इस्लाम में दो फिरौनों का जिक्र तफसील के साथ आया है, लेकिन आज हम जिस फिरौन का जिक्र करेंगे उसका नाम रामेसेस सानी था, जो कि हजरत बीबी आसिया का खामन भी था, जो निहायत मगरूर बादशाह था, जो खुद को राज़िक और खुदा कहलवाता था। लफ्ज़ फिरौन उस दौर में मिस्र के बादशाह का लक़ब हुआ करता था। बीबी आसिया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर के बादशाह अजीज़ मिस्र रियान बिन वलीद की पोती थीं, जो कि बाद में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया था। जब मिस्र पर क़िब्ती ख़ानदान की हुकूमत आई तो फिरौन ने अपनी ताकत के जोर से बीबी आसिया से शादी कर ली। शादी के इनकार पर क़िब्ती ख़ानदान को कत्ल करने की धमकी दी। इस तरह बीबी आसिया से फिरौन की शादी हो गई, मगर अल्लाह तबारक ताला को कुछ और ही मंजूर था। अल्लाह ताला ने बीबी आसिया को फिरौन के शर से महफूज रखने के लिए उसे ऐसी बीमारी में मुब्तला कर दिया कि वो सारी जिंदगी नामर्दी में गुजारने पर मजबूर हो गया। बीबी आसिया इंतहाई नेक दिल खातून थीं। फिरौन मिस्र की बीवी और मलका होने के साथ साथ मालो दौलत की वारिस थीं। उसके बावजूद आप गरूर और तकब्बुर को नापसंद फरमाती थीं। आपका दिल गुरबा और मसाकीन की मोहब्बत से लबरेज और शफकत व इनायत के जज्बे से मामूर था। आप हमेशा दिल खोलकर सदका, अतिया और खैरात किया करती थीं। इसलिए बीबी आसिया को उम्मुल मसाकीन यानी मसाकीन की मां के लक़ब से भी जाना और पहचाना जाता है। फिरौन से शादी के बाद आप एक ऐसी बीमारी में मुब्तला हो गईं कि जिसका इलाज हकीमों तबीबों की समझ में नहीं आया। तो फिरौन ने नजूमियों से इस बीमारी और उसके इलाज के मुतालिक पूछा। उन्होंने बताया कि हमारी पेशनगोई के मुताबिक महल के करीब से गुजरने वाले दरिया से एक ऐसा मर्द महल में दाखिल होगा जिसके लुआब से इलाज मुमकिन है। एक रात फिरौन ने ख्वाब में देखा कि बैतुल मुक़द्दस से एक आग का गोला आया और उसने उसकी सल्तनत तबाह कर दी। तो फिरौन को तशवीश लाहक हुई। उसने नजूमियों से उसकी ताबीर भी दरियाफ्त की तो उन्होंने कहा, तुम्हारी ही सल्तनत से एक ऐसा मर्द पैदा होगा जिसने तुम्हारी सल्तनत का खात्मा कर देना है। लिहाजा फिरौन ने अपने फौजियों को हुक्म दिया कि मेरी सल्तनत में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। इसके लिए दाइयों को खबरगिरी के लिए मुकर्रर किया गया। थोड़े ही अरसे में फिरौन के मुशीरों ने उससे मशवरा किया कि उम्र रसीदा मर्द फौत होते जा रहे हैं और मर्दों की नई नस्ल का भी आप खात्मा करा रहे हैं। इस तरह तो हम बहुत जल्द अपनी अफरादी कुव्वत खो बैठेंगे और दुश्मन हम पर हावी हो जाएंगे। लिहाजा फिरौन ने हुक्म दिया कि एक साल में पैदा होने वाले लड़के को छोड़ दो और दूसरे साल में पैदा होने वाले लड़कों को कत्ल कर दो। लिहाजा कत्ल होने वाले साल में एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ जिसकी मां ने उसे फिरौन के शर से बचाने के लिए एक संदूक में बंद करके दरियाई नील में बहा दिया। दरिया से एक नहर फिरौन के महल के पास से गुजरती थी। हजरत बीबी आसिया अपनी बीमारी से बेजार होकर उस नहर का नजारा कर रही थीं कि अचानक उनकी नजर नहर में बहते हुए संदूक पर पड़ी। तो उन्होंने महल के फौजियों को हुक्म दिया कि उस संदूक को नहर से निकाल लाओ। चुनाचे संदूक लाया गया और उसे जब खोलकर देखा तो मलका ये देखकर हैरान और बहुत मुतासिर हुई कि उसमें एक खूबसूरत जिंदा व जावेद नवमौलूद बच्चा मौजूद था। बीबी आसिया ने खुश होकर बच्चे को उठा लिया और जैसे बच्चे के मुंह से निकलने वाला लुआब आसिया के हाथों को लगा तो उन्होंने महसूस किया कि जहां लुआब लगा है वहां से बीमारी खत्म हो गई है। चूंकि बीबी आसिया के बतन से कोई औलाद न थी, लिहाजा फरते जज्बात में उनके दिल में मां की ममता के समंदर ने ठाठे मारना शुरू कर दिया और उन्होंने उस बच्चे को गोद ले लिया। दोस्तों, ये बच्चा हुक्म रब्बी से ही फिरौन के दरबार तक पहुंचा जिसकी परवरिश शहजादों की तरह उस महल में होनी थी, और ये वही बच्चा है जिसका नाम मूसा रखा गया और परवरिश पाकर नबूवत का शर्फ हासिल करने के बाद इन्हीं के हाथों फिरौन की फिरौनियत का खात्मा हुआ। हजरत मूसा के लिए हर तरह के आराम व आसाइश दस्तयाब थे। हजरत मूसा एक मुनफरिद शख्सियत के मालिक थे।
حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے غرور و تکبر اور خدائی کے دعووں کو ناپسند کیا کرتے تھے، صرف اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور توحید سے متعلق بات کیا کرتے تھے، جو کہ فرعون اور اس کے حواریوں کو ناپسند تھی۔ اور بالآخر وہ وقت آن پہنچا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت کے شرف سے سرشار کیا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں اسلام کی دعوت لے کر تشریف لائے۔ اس وقت فرعون کے حکم پر جادوگروں اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان سحر کا مقابلہ ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک سانپ میں تبدیل ہو گیا۔ جادوگروں پر حق غالب آ گیا کہ یہ تو اللہ کے سچے رسول ہیں اور اللہ نے انہیں ہماری رشد و ہدایت کے لیے بھیجا ہے، جبکہ فرعون اپنی انا اور غرور و تکبر میں مبتلا رہا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت ایمان کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اسی دربار میں بی بی آسیہ بھی موجود تھیں۔ انہوں نے جب یہ سب سنسنی خیز منظر دیکھا تو ان کے دل میں حق کا نور چمک اٹھا، کیونکہ بی بی آسیہ اپنے خاوند فرعون رامسس کے مظالم کو خوب جانتی تھیں، اس لیے اس کے سامنے اپنے ایمان کا اظہار نہ کیا اور چھپ چھپ کر اللہ کی عبادات کیا کرتی تھیں اور اللہ سے دعا کرتی تھیں کہ اے اللہ، مجھے فرعون اور اس کے شر سے نجات عطا فرما، میں اس کے کفر کی حرکتوں سے بیزار ہوں۔ وہ ہر وقت استغفار اور دعاؤں میں مشغول رہتیں۔ ایک دن فرعون کو آپ کے ایمان لانے کی خبر ہو گئی اور فرعون نے اپنے درباریوں سے دریافت کیا، کیا تم لوگوں کو میری بیوی کی کچھ خبر ہے؟ تم اس کے متعلق کیا جانتے ہو؟ سب نے بی بی آسیہ کی بہت تعریف کی اور ان کی بھلائیاں بیان کی۔ فرعون نے کہا، نہیں، تمہیں نہیں معلوم، وہ میرے علاوہ کسی دوسرے خدا کو مانتی ہے۔ فرعون نے حضرت آسیہ کو دربار میں بلایا اور ان سے دریافت کیا کہ کسے اپنا معبود مانتی ہے۔ حضرت آسیہ نے دلیری اور جرت سے جواب دیا کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان رکھتی ہوں، جو تیرا رب ہے، جو میرا بھی رب ہے، جو سب کا خدا ہے۔ فرعون بی بی آسیہ کے اس جواب پر غضبناک ہو گیا۔ یہ بات پورے شہر میں پھیل گئی کہ ملکہ آسیہ نے دین فرعون کو ٹھکرا کر موسیٰ کے دین کو اپنا لیا ہے۔ فرعون نے بی بی آسیہ کو تبلیغ کی اور بہت سمجھایا کہ موسیٰ کے دین کو چھوڑ دے، مگر جب فرعون نے بی بی آسیہ کے مضبوط ایمان کو دیکھا تو پھر ظلم اور بربریت کی ٹھان لی۔ فرعون نے اپنے کارندوں سے کہا، آسیہ کو اس تپتے ہوئے صحرا میں لٹا دو، لہٰذا آپ کو تیز دھوپ اور گرمی میں ریت پر لٹا دیا گیا۔ فرعون اس جگہ کا دورہ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ اب تو باز آ جا، اب تو باز آ جا، اگر تو نے میری بات مان لی تو محل کی شاہی زندگی اور آسائش و آرام تیری منتظر ہیں۔ بی بی آسیہ پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا، کیونکہ آپ کو جنت کے لافانی حقیقتوں پر ایمان تھا۔ جب فرعون نے آپ کی ثابت قدمی اور قوت ایمانی کو دیکھا تو فرعون نے آپ کو شہید کرنے کا ارادہ کر لیا۔ فرعون نے اپنے فوجیوں کو حکم دیا کہ کہیں سے بہت بڑی چٹان لے کر آؤ اور آسیہ کو چت لٹا دو اور وہ چٹان اس پر گرا دو۔ لہٰذا انہوں نے فرعون کا حکم مانتے ہوئے بی بی آسیہ کو لٹا دیا۔ تو آپ نے آسمان پر نظر اٹھائی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت کے حجاب ہٹا دیے، تو آسمان پر بی بی آسیہ نے جنت اور جنت میں بنایا گیا ان کا محل اپنی آنکھوں سے ہی دیکھ لیا۔ آخرکار اس بہت بڑے پتھر کو آپ پر گرا دیا گیا اور آپ کی روح خالق حقیقی سے جا ملی۔ ایک روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مردوں میں سے بہت سے درجہ کمال تک پہنچے، مگر عورتوں میں سب سے افضل خدیجہ بنت خویلد، فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ مریم بنت عمران ہیں۔ حضرت بی بی آسیہ کو حکومت کی ہر آسائش، مال و دولت میسر تھی، ہر چیز کی فراوانی تھی، مگر انہوں نے یہ سب فنا ہونے والی چیزوں پر ایمان ختم نہیں کیا، بلکہ لافانی اور ابدی زندگی پر یقین رکھ کر ایک اللہ اور اس کی وحدانیت پر پختہ ایمان رکھتے ہوئے شہادت جیسا رتبہ حاصل کیا۔ دوستو، یقیناً آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو دوست چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کریں، ویڈیو لائک کر کے دوستوں میں شیئر ضرور کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس لکھنا مت بھولیے گا۔ ہم اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ انٹرسٹڈ ورلڈ میں ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔